अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज राबिया एहसन आपके सामने एक बहुत ही अहम मौज़ू लेकर हाज़िर हुई हैं। जी हाँ, एक ऐसा मौज़ू जो आज के नौजवान लड़के लड़कियों, वालिदैन और असातिज़ा सभी के लिए बहुत अहम है। मेरे आज के मौज़ू का नाम है ज़िंदगी खेल नहीं। नाज़रीन, आपने पिछले दिनों मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा के नौजवान हसन राशिद की ये न्यूज़ ज़रूर सुनी होगी। ये 28 साला नौजवान बहुत खुश खुराक वाक़ हुए और इसी चक्कर में दोस्तों से शर्त लगाने के नतीजे में साबुत मोबाइल फ़ोन ही निकल गए। खैर से जनाब शर्त भी जीत गए और ये सोचकर पुरसकून रहे कि किसी न किसी तरह फ़ोन जिस्म से बाहर आ ही जाएगा। मगर 7 माह बाद जबकि हसन राशिद फ़ोन वाले वाक़ये को बिल्कुल भुला ही चुके थे, अचानक पेट में दर्द महसूस हुआ। जब पेन किलर से भी काम ना बना तो अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर्स ने अल्ट्रासाउंड किया, मैदे में अजीब व गरीब किस्म की चीज़ दिखाई दी। डॉक्टर्स को तशवीश हुई तो उन्होंने फ़ौरन ऑपरेशन थिएटर पहुंचा दिया। ऑपरेशन हुआ, अजीब व गरीब किस्म की चीज़ निकाली गई, पुलिस बुलाई गई और पुलिस के सामने उस चीज़ पर से रतूबतें हटाई गईं। तो नीचे से मोबाइल फ़ोन ही निकल आया। हसन राशिद से तहकीकात की गई तो उन्होंने भी अपनी हिमाकत का एतराफ़ कर ही लिया। मगर डॉक्टर्स इस हरकत से हैरान रह गए कि हसन राशिद ने पहले तो फ़ोन निगला कैसे, फिर अगर खुदा ना खास्ता मोबाइल की बैटरी फट जाती तो बैटरी की कार्बन डाइऑक्साइड लाजमन पूरे मैदे को उड़ा के रख देती। डॉक्टर्स आजकल ये भी रिसर्च कर रहे हैं नाजरीन कि दुनिया में अगर किसी और बेवकूफ़ ने मोबाइल फ़ोन निगल लिया तो उसे कैसे बाहर निकालेंगे। आप खुद सोचें, ये इस दुनिया में इस नौयत का पहला वाक़या नहीं है। इस किस्म का एक वाक़या आयरलैंड की जेल में भी पेश आ चुका है, जहां एक कैदी ने सालम फ़ोन निगल लिया। उसकी तबीयत ख़राब हो गई, उसे वॉमिट्स होना शुरू हो गई तो उसे भी फ़ौरन हस्पताल पहुंचा दिया गया। डॉक्टरों ने 18 घंटे के ऑपरेशन के बाद उसके पेट से बड़ी मुश्किल से फ़ोन निकाला। उस बेवकूफ़ ने भी अपने साथी कैदियों से शर्त लगाकर फ़ोन निगला था। जनाब ये वाक़यात सिर्फ बाहर नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी हज़ारों बल्कि लाखों की तादाद में आपको ऐसे वाक़यात मिलेंगे। ऐसे बहुत से वाक़यात मेरी समाज से भी गुज़रे जो आपसे ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। कराची के किसी मोहल्ले में एक लड़का रहता था। उसके साथी दोस्तों के साथ उसने भी एक शर्त लगाई और शर्त कुछ यूँ थी कि रूह अफ़ज़ा की पूरी बोतल पी ले और वो उनके सामने अपने दोस्तों के सामने खड़े खड़े उसने वो बोतल पी भी ली। जनाब शर्त भी जीत गए। तमाम दोस्तों ने उसे शर्त जीतने की खुशी में पैसे भी नवाज दिए। लेकिन 2 घंटे के बाद वो बेहोशी के आलम में अस्पताल जा पहुँचे। उसकी शुगर 1000 पॉइंट्स तक पहुँच चुकी थी। उसकी मौत 100% थी। लेकिन खुशकिस्मती से समझदार डॉक्टर्स मिल गए जिसने उसे बर वक्त इंसुलिन की हैवी डोज दी। उसकी जान बच गई, लेकिन दिल, गुर्दे, दिमाग और जिगर बुरी तरह मुतासिर हो गए। वो 4 साल जिंदा रहा, मगर ख़ानदान ने ये 4 साल बड़ी मुश्किल से गुजारे। इसी तरह गुजरात के एक लड़के ने आधा पाव नमक खाने की शर्त लगाई और शर्त जीत गया। उसके लिए ताली भी बच गई, लेकिन उसका मैदा, बड़ी आंत और गुर्दे तीनों ख़त्म हो गए। वो 6 साल जिंदा रहा, लेकिन उसका ख़ानदान उसकी मौत के लिए दुआएं करता रहा। लोग उसका हशर देखकर कानों को हाथ लगाते थे। नाजरीन, बात को आगे बढ़ाते हैं। अभी हाल ही में आप लोगों ने साहिवाल के एक शख्स की वीडियो ज़रूर देखी होगी। अगर नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा। वो जनाब शर्त जीतने के चक्कर में ट्रेन की पटरी पर ही लेट गए। उनके ऊपर से ट्रेन गुजरती रही और बेवकूफ़ दोस्त दोनों अतराफ खड़े तालियां बजाते रहे और दोस्त की वीडियो बनाते रहे। वो दोस्त खुश नसीब था कि बच गया। अगर ज़रा सा भी वो एक्साइटमेंट के चक्कर में पटरी से मुंडी ऊपर करता, ट्रेन उसकी मुंडी ही उड़ा कर ले जाती। शायद ये उसके वालिदैन की दुआएं ही थीं कि वो बच गया, वरना इस शर्त ने उसे कब्रिस्तान में पहुंचाने में कोई कसर ना छोड़ी थी। एक और वाक़या मुझे सुनने में मिला। एक शख्स डॉक्टर के पास गया। उसके साथ उसका जवान बेटा भी था। बेटे के पूरे जिस्म पे फोड़े निकले हुए थे। उन साहब ने बताया कि हमारे घर के नज़दीक चमड़े की एक फैक्ट्री है। बेटे ने अपने दोस्तों के साथ शर्त लगाई और टैनरी के केमिकल भरे तालाब में डुबकी लगा दी। वो जनाब भी शर्त तो जीत गए, लेकिन उसकी सारी जिल्द तबाह हो गई। वो तरह तरह की बीमारियों का शिकार हो गए, दांत झड़ने लगे। तब से इलाज करवा रहे हैं, लेकिन कोई अफाका ना हुआ।
اسی طرح 3 سال قبل اسلام آباد میں بھی اسی نوعیت کا ایک واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں لڑکا زندگی کی بازی ہی ہار گیا۔ یہ کالج سے دوستوں کے ساتھ واپس آ رہا تھا۔ راستے میں ایک سیوریج کا بڑا پائپ تھا۔ دوستوں سے شرط لگی کہ اگر یہ پائپ پار کر لوگے تو ہم تمہیں برگر کھلا دیں گے۔ پائپ کے نیچے گہری کھائی تھی۔ اس نے برگر کے چکر میں پائپ پر چڑھنا شروع کیا۔ درمیان میں پہنچ کر وہ پائپ سے سلپ ہو گیا، سر کے بل نیچے گرا اور اسی وقت دم توڑ گیا۔ اس کے دوست ڈر کے مارے وہاں سے بھاگ گئے۔ جب والدین کو تشویش ہوئی اور پولیس سے رجوع کیا تو کھائی سے اس کی لاش برآمد ہوئی، جس کو جانوروں نے بری طرح نوچا ہوا تھا۔ وہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا۔ ناظرین، آپ نے وہ واقعہ بھی ضرور سنا ہوگا جس میں نوجوان نے شرٹ جیتنے کے چکر میں سوشل میڈیا پر لائیو اپنی کھوپڑی پر پستول رکھ کر چلا دی۔ بھلا یہ بھی کوئی حال ہے؟ اور پھر دوستوں کے سامنے تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ آسٹریلیا میں پچھلے دنوں ایک شخص نے سر کے بل کھڑے ہو کر بیئر پینے کی کوشش کی۔ بیئر سیدھی جناب کے دماغ میں چلی گئی اور 5 سیکنڈ کے اندر وہ گر کر مر گیا۔ اور یہ چند آنکھوں دیکھے واقعات، جیسا کہ سردیوں میں دریا میں چھلانگ لگانا، زندہ مچھلی کھا جانا، جم میں اوقات سے زیادہ وزن اٹھانا، بیل کو سینگ سے پکڑ کر گرانا اور شیر کے پنجرے میں ہاتھ ڈالنے کی شرطیں آپ نے ضرور سنی ہوں گی، اور آپ ان کے نتائج سے بھی اچھی طرح واقف ہوں گے۔ دنیا بھر میں ہر روز ایسے درجنوں واقعات ہوتے ہیں۔ آپ مجھے خود بتائیے، آخر یہ کیا ہے؟ لوگ اپنی زندگی، اپنی جانوں کو خطرے میں کیوں ڈالتے ہیں؟ شاید یہ لوگ زندگی کی قدر سے واقف ہی نہیں، یا پھر ان لوگوں نے زندگی کو کھیل سمجھ رکھا ہے، یا پھر شاید انہیں اپنے والدین اور بہن بھائیوں سے کوئی دلچسپی ہی نہیں۔ ناظرین، انسان نے مرنا تو ہوتا ہی ہے اور وہ مر بھی جاتا ہے، لیکن وہ اپنے پسماندگان کے لیے جتنا دکھ اور تکلیف چھوڑ جاتا ہے، شاید اس کا واقعی یہ بات ہے۔ شاید اس کا تصور ہم کر ہی نہیں سکتے۔ ہم انسان اپنے لیے نہیں جیتے، بلکہ ان کے لیے جیتے ہیں جن کے لیے جینا ہمیں معنی رکھتا ہے، جن کے لیے ہمارا جینا معنی رکھتا ہے۔ اسی لیے ہمیں ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا چاہیے کہ ہمارے بعد ہمارے چاہنے والوں کا کیا بنے گا۔ ناظرین، یہ سوچ شاید ہمیں بچائے گی۔ دوسرا، میری نظر میں شرط لگا کر اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے والا اتنا مجرم نہیں ہے جتنا مجرم ان کی جان سے کھیلنے والا ہوتا ہے۔ میری آپ سب سے درخواست ہے، خدا را صرف چند لمحوں کی تفریح کے لیے دوسروں کی جان خطرے میں مت ڈالیں۔ آپ کا چند منٹوں کا مذاق پورے خاندان کے لیے عذاب ثابت ہوگا۔ میری والدین اور اساتذہ سے بھرپور درخواست ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ان شرطوں کے ہولناک نتائج سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر ممکن ہو سکے اور آپ کے گرد و پیش میں کوئی اس قسم کا وکٹم ہو تو اس سے بھی ضرور اپنے بچوں کو ملوائیں، تاکہ وہ ان سے نصیحت حاصل کریں اور اس قسم کی غلطیوں سے بچ سکیں۔ ناظرین، آخر میں بس آپ کو اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ آپ یہ بات بھی ہمیشہ یاد رکھیں کہ زندگی کی ہر غلطی کی تلافی ممکن نہیں۔ ہم انسان ایک ایسی شاہراہ پر چل رہے ہیں جس پر ایگزٹ تو ہے، لیکن ایگزٹ کے بعد انٹری دوبارہ ممکن نہیں۔ میرے اس موضوع پر سوچیے گا ضرور، کیونکہ ہر کوئی حسن راشد کی طرح خوش قسمت نہیں ہوتا۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پریس کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔